हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आज जो हम लैम चॉप्स या गोट चॉप्स, जो भी आपकी पसंद की चॉप्स हों, उनको बनाने के लिए एक बहुत इजी और टेस्टी रेसिपी लेके आए हैं। आपको पसंद आएगी, बहुत जल्दी से बन जाएगा ये खाना और आप इसे इंजॉय करेंगे। इसमें हम जो भी चीज़ें डाल रहे हैं उसकी रेसिपी आपको हम साथ डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे और आपको स्क्रीन पे भी नज़र आएगी। ये हमने लहसुन और अदरक को ग्राइंडर में हरी मिर्चों के साथ मिला के पीस लिया है। और ये हमारे तमाम मसाले, नमक, मिर्च, हल्दी, ज़ीरा, धनिया, लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला और हल्दी अगर आपने डालनी है, और साथ में सॉल्ट। सबकी हमने मिक़दार भी दे दी है, लेकिन ये आपकी मर्ज़ी है। अगर इसमें से आप कुछ घटाना या बढ़ाना चाहें अपने टेस्ट के मुताबिक तो वो कर सकते हैं। मसलन मिर्चें कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और मसाला अगर बढ़ाना हो तो लहसुन अदरक ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर गरम मसाला ज़्यादा डालें तो उससे भी ज़रा ऐड हो। मसाले की इस मसाले की खुशबू को घर में सब ने महसूस कर लिया।
2-3 گھنٹے کے لیے اس کو رکھ دیں گے تاکہ اس میں جتنے بھی مسالے ہیں جذب ہو جائیں۔ Garlic smells good. جب گوشت پانی چھوڑ دے گا تو اس کو کور کر کے 25-30 منٹ کے لیے، جب تک کہ گوشت پوری طرح سافٹ نہیں ہو جاتا، میڈیم ہیٹ پہ پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے، اور اس کے بعد اس کو بھون لیں گے تیز ہیٹ پہ، یہاں تک کہ آئل گریوی سے علیحدہ ہو جائے، مسالہ تیل سے علیحدہ ہو جائے۔ دیکھیں چاپس تیار ہیں، بڑی مزیدار، بہت ڈیلیشس اور بہت ہی لذیذ۔ اس کو پیاز کے ساتھ سرو کریں، یا پھر ہری مرچیں، ہرا دھنیا کے ساتھ، یا تھوڑی سی جنجر ڈال لیں، یا سوئے کے کچھ پتے جن سے کہ خوشبو زیادہ ہو۔ لیکن یہ ہے کہ کسی طرح بھی آپ اس کو کھا سکتے ہیں، روٹی کے ساتھ کھائیں یا سیلڈ کے ساتھ کھائیں اور انجوائے کریں۔
ہماری دوسری ریسیپیز کے لیے سبسکرائب ضرور کریں، دوسرے کھانے ٹرائی کریں، پھر ملاقات کا بہانہ بنتا رہے گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، سی یو لیٹر، گڈ بائے۔